आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, जमात पाँचवीं मज़मून हमारा जो है आज उर्दू है। अनवान जो हमारा है ये गुरु नानक देव जी। प्यारे बच्चों, आज हम गुरु नानक देव जी के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पे कि आपको पता है कि हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारी ऐसे शख्सियात हैं जो बहुत मशहूर हैं, जिनका नाम लोग बड़े एहतराम से लेते हैं। तो उन शख्सियात में से एक गुरु नानक देव जी है। तो यहाँ पे हम देखते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखा है, कुछ अल्फाज ऊपर दिए गए हैं। मोहताज, गृहस्थी, मफलस, फ़ानी, रफ्ता रफ्ता, पोतर। यहाँ पे लिखा है गुरु नानक देव जी। हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई ख़ास बातें हैं। एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मज़हबों के मानने वाले आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मज़हब के कुछ बुज़ुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज़्ज़त से लेते हैं। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। ये है प्यारे बच्चों गुरु नानक देव जी। तो यहाँ पे लिखा है, गुरु नानक की पैदाश आज से लगभग 600 साल पहले तलुंडी गांव में हुई थी। आजकल इस गांव को ननकाना साहब कहते हैं। ये गांव अब पाकिस्तान में है और लाहौर से 15 किलोमीटर की दूरी पर जुनूब में वाक़ा है। गुरु नानक जी के वालिद का नाम कालू चंद था और वो सरकार में गांव का हिसाब किताब लिखने पर मुलाजिम थे। गुरु नानक की बड़ी बहन की पैदाश अपने नाना के घर में हुई थी, इसलिए उन्हें नानकी यानी नाना की कहते हैं। बड़ी बहन के नाम पर इनको भी नानक यानी नाना का कहने लगे और आइंदा वो इसी नाम से पहचाने गए। कालू चंद को ये देखकर रंज होता था और गुस्सा भी आता था कि गुरु नानक की तबीयत दुनिया के कामों में नहीं लगती। मगर क्या करता, गुरु नानक की बहन कपूरथला के इलाके सुल्तानपुर में ब्याही गई थी और उसका शौहर इलाके के हाकिम की सरकार में मुलाजिम था। ये सोचकर शायद नौकरी में गुरु नानक का जी लगे, गुरु नानक को भी सरकार में नौकर रखवा दिया। प्यारे बच्चों, यहाँ तक आज हम पढ़ेंगे, इसके आगे कल पढ़ेंगे। चलो हम वापस जाते हैं पीछे अपने अनवान पर हम वापस जाते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखा है गुरु नानक देव जी। यहाँ पे लिखा है मोहताज। मोहताज हो गया ज़रूरतमंद, गृहस्थी हो गया का घरबार, मुफलस हो गया गरीब, फ़ानी हो गया ख़त्म होने वाली, रफ्ता रफ्ता हो गया आस्ता आस्ता, पोतर हो गया पाक। और यहाँ पे लिखा है गुरु नानक देव जी। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कई ख़ास बातें हैं। जो हमारा मुल्क है हिंदुस्तान है, इसमें कई ख़ास बातें ऐसी हैं कि एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मज़हबों के मानने वाले आबाद, हमारे हिंदुस्तान में बहुत से मज़हबों के लोग आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते, सैकड़ों बरस से पहले वो सब साथ साथ रहते हैं, एक दूसरे के साथ भाईचारा अच्छे तरीके से रहते हैं। हर मज़हब के कुछ बुज़ुर्ग बहुत मशहूर हैं। हर एक मज़हब के कुछ लोग बहुत बुज़ुर्ग बहुत मशहूर होते हैं। सभी उनका नाम इज़्ज़त से लेते, सब उनका नाम बड़ी इज़्ज़त से एहतराम से लेते हैं। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। ऐसे ही एक बड़े बुज़ुर्ग हैं गुरु नानक देव जी, जिसका नाम है। और गुरु नानक की पैदाश आज से लगभग 600 साल पहले तलुंडी गांव में हुई थी। जो गुरु नानक है, इसकी पैदाश जब ये पैदा हुआ आज से लगभग 600 साल पहले तलुंडी गांव में हुई थी। तलुंडी ये गांव है, उसमें इसकी पैदाश हुई थी।
آج کل اس گاؤں کو ننکانہ صاحب کہتے ہیں. اس گاؤں کا نام آج ننکانہ صاحب ہے. کیوں؟ گرو نانک کی وجہ سے. یہ گاؤں اب پاکستان میں ہے اور یہ ننکانہ جو گاؤں ہے یہ پاکستان میں ہے اور لاہور سے 15 کلومیٹر کی دوری پر جنوب میں واقع لاہور سے 15 کلومیٹر دور جنوب میں واقع ہے. گرو نانک دیوی جی کے والد کا نام کالو چاند تھا. جو گرو نانک دیوی جی کا باپ تھا اس کا نام کالو چاند تھا والد. اور وہ سرکار میں گاؤں کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے. سرکار میں وہ ملازم تھے, گاؤں کا حساب کتاب لکھتے تھے. گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی. گرو نانک کی جو بڑی بہن ہے اس کی پیدائش بھی اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی. اس لیے انہیں نانکی یعنی نانا کی کہتے. اس لیے ان کا نام نانکی یعنی نانکی اسی لیے کہتے کہ وہ نانا کے گھر میں پیدا ہوئی تھی. بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے. بڑی بہن کے نام پر اب گرو نانک کو بھی نانک تبھی نام پڑا, یہ نانا کے گھر میں پیدا ہوئی تھی اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے گئے. آئندہ کے لیے ان کا یہی نام اسی نام سے پہچانے گئے. کالو چاند کو یہ دیکھ کر رنج ہوتا تھا. کالو چاند جو تھا اس کو دیکھ کر یہ بڑا دکھ ہوتا تھا اور غصہ بھی آتا تھا کہ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی. مگر کیا کرتا, جو یہ گرو نانک تھا اس کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی, مگر کیا کرتا, گرو نانک کی بہن کپور تھلہ کے علاقے سلطان پور میں بیاہ گئی تھی. اور گرو نانک کی جو بہن تھی یہ کپور تھلہ کے علاقے سلطان پور میں بیاہ گئی تھی, یعنی کہ اس کی شادی سلطان پور میں ہوئی تھی. اور اس کا شوہر علاقے کے حاکم کی سرکار میں ملازم تھا. جو اس کی بہن کا شوہر تھا اس علاقے کے حاکم بادشاہ کی سرکار میں کیا تھا, ملازم تھا. یہ سوچ کر شاید نوکری میں گرو نانک کا جی لگے. یہ سوچا اب گرو نانک کا اس طرح دل نہیں لگتا, اب اس کو اگر نوکری میں جی لگے تو گرو نانک کو بھی سرکار میں نوکر رکھوا دیا. اب اس کو نوکری لگایا گیا, نوکر رکھوایا گیا. اس کے آگے کل بچے پڑھیں گے, یہ ہمارے لیسن پورا نہیں ہوگا انشاءاللہ. جو آگے رہا یہ کل پڑھیں گے. اب تھوڑا ہم دیکھیں گے یہاں پہ جو الفاظ دیے گئے ہیں ان کے ہم معنی نوٹ کریں گے. پیارے بچوں یہاں پہ لکھا میں نے الفاظ, یہاں پہ لکھا ہے میں نے معنی. محتاج ہو گیا ضرورت مند, گرہستی ہو گیا گھر بار, مفلس ہو گیا غریب, فانی ہو گیا ختم ہونے والی, رفتہ رفتہ ہو گیا آہستہ آہستہ, پوتر ہو گیا پاک. باقی وسلم.